बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले इस अहम स्ट्रेटजिक मुआहदे के बाद देखा ये जा रहा था, इंतज़ार ये किया जा रहा था कि अमरीका की जानिब से इसका रद्द-ए-अमल क्या दिया जाता है। और अमरीका ने नाज़रीन सख्त तरीन रद्द-ए-अमल दे दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल जबकि एक महीना पहले अमरीका के सेक्रेटरी स्टेट ने पाकिस्तान से क्या कहा था और पाकिस्तान ने अब क्या उसका जवाब दिया है, ये भी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं जो कि आज के व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। इसकी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का मुआहदा तो हो गया और इस मुआहदे के तहत पाकिस्तान पर हमला सऊदी अरब पर और सऊदी अरब पर हमला पाकिस्तान पर कंसीडर किया जाएगा और पाकिस्तान की फ़ौज की एक बड़ी तादाद वो भी सऊदी अरब के अंदर डिप्लॉयड होगी। तो नाज़रीन, पाकिस्तानियों का मुख्तलिफ़ किस्म का रद्द-ए-अमल है। कुछ कहते हैं कि पाकिस्तान को फ़ाइनेंशियली क्या फ़ायदा होगा। इस तमाम चीज़ को छोड़कर जो सरज़मीन हजाज़ मुक़द्दस से मोहब्बत करने वाले हैं वो कहते हैं कि ये सआदत ही बड़ी है कि हम जो है वो इस पाक सरज़मीन की हिफाजत पर मामूर हुए हैं। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि तमाम उम्मत मुसलमान के जो ममालिक हैं उनका दिल जो है वो मक्का और मदीना में धड़कता है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान का एक एटमी ताकत का, उम्मत मुसलमान की वाहिद एटमी ताकत का सऊदी अरब के साथ इस नौइयत का मुआहदा ये ना तो मगरिब को पसंद आया है और ना ही इसराइल को, ना ही अमेरिका को, और डेफिनेटली उसके लिए काउंटर भी उन्होंने रेडी कर रखा होगा। अब पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मियां शहबाज शरीफ साहब, ये अभी बरतानिया के दौरे पे और बरतानिया के दौरे से ये अमेरिका जाएंगे। अमेरिका में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से उनकी मुलाकात होगी। उसके बाद जो है वो चीज़ें ज़रा ज़्यादा क्लियर होंगी कि आखिर मामलात जो है वो किस करवट जाएंगे। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो इत्तेहाद है, जो नेटो टाइप का इत्तेहाद है, इसमें दीगर ममालिक जो हैं, इस्लामी ममालिक, वो शामिल हो रहे हैं, खामोशी के साथ हो रहे हैं। यकदम ऐलान किया जाएगा। अब जो खबर आ रही है वो ये है नाज़रीन, भारतीय मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान और उसके बाद पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी ISI है, उनके एक आला ऑफिसर की कॉल जो है वो ट्रेस की गई थी अमेरिका की जानिब से और उन्होंने कॉल ट्रेस की जिसमें पाकिस्तान जो है वो ये कह रहा था जी कि हमने जो ख़ास किस्म के मुआहदे हैं NPT जो है उसके ऊपर किसी किस्म का कोई भी पाकिस्तान ने साइन नहीं किए हुए, तो पाकिस्तान को सऊदी अरब को एटमी हथियार जो है वो देनी चाहिए। जिस पर जो अमरीकी सेक्रेटरी स्टेट है उन्होंने पाकिस्तान से रब्ता किया और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से इस हवाले से सख्त रद्द-ए-अमल दिया और कहा जी कि इस तरह से हम नहीं होने देंगे। दूसरी जानिब आपने एक इवेंट देखा कि फजर का वक्त था, एक वीडियो सामने आई थी जिसमें देखा जा सकता है कि मस्जिद नबवी के करीब फ़िज़ाओं के अंदर एक मिसाइल जो है, ये एक ड्रोन है, उसको इंटरसेप्ट किया गया, जिसके फ़ौरी बाद जो है वो ये मुआहदा पाकिस्तान और सऊदी अरब का हो जाता है। अभी इस बारे में पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से कोई कंफर्मेशन नहीं दी गई कि क्या इस तरह की कोई बात थी, लेकिन भारतीय मीडिया पर यह बात कही जा रही है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बातचीत चल रही थी और अमेरिका ने ये तमाम चीज़ें जो है उसके इल्म में आई, तो उन्होंने कहा जी कि हम ऐसा नहीं होने देंगे। लेकिन पाकिस्तान और सऊदी अरब ने खामोशी के साथ मुआहदा कर लिया और अब ये मुआहदा हो चुका है। तो इस मुआहदे पर अब रद्द-ए-अमल अमेरिका ने ये दिया है। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के हमसाये में जो बगराम एयरबेस है उसको वापस ले रहे हैं, अपनी फ़ौज को हम वहाँ पर उतार रहे हैं। नाज़रीन, याद रखिएगा कि इस वक्त अफ़गानिस्तान का भी एक बड़ा कड़ा इम्तिहान जो है वो शुरू हो चुका है, क्योंकि अमेरिका का बगराम एयरबेस वापस लेना, वहाँ पे मौजूद होना उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। और वैसे भी चाइना वहाँ पे बड़े पैमाने पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो अगर वहाँ पे बगराम एयरबेस पे अमेरिका आ जाता है तो फिर वो बिल्कुल भी वहाँ पे चाइना कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। यानी दोनों तरफ से बुरी तरह से ये अफ़गानिस्तान की क़यादत जो है वो फंस चुकी है। अब अफ़गानिस्तान की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल दिया जाएगा, इसका अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता, लेकिन अमरीकी सदर ने कहा है कि वहाँ से सिर्फ 1 घंटे की ड्राइव पर ये जो चाइना है वो अपने एटमी हथियार बनाता है और हमारे लिए ये जो बगराम एयरबेस है बड़ी अहम है और इसको हम वापस लेने जा रहे हैं।
تو اس کے لیے کس قسم کا ریئیکشن دیا جائے گا، کیا دیا جائے گا، یہ تو ایک الگ میٹر ہے، لیکن ایک ڈائریکٹ پاکستان کو میسج دیا گیا ہے کہ ہم جو ہے وہ یہاں پہ پاکستان کے سر پہ آنے لگے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ پاکستان نے بھی اس کے تمام تر توڑ اور تمام تر چیزیں جو ہیں وہ کر رکھی ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب نے ان چیزوں کو سوچا نہیں ہوگا، بلکہ پہلے سے تمام تر چیزیں پلان ہو چکی تھیں اور بعد میں ان کو ایگزیکیوٹ کیا گیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو مغربی ممالک ہیں، خصوصاً اسرائیل ہے اور امریکہ ہے، یہ قطعاً نہیں چاہیں گے کہ پاکستان اور سعودی عرب کا جو اتحاد ہے یہ ایک دوسرے کے دفاع کے لیے ہو، بلکہ وہ یہ چاہیں گے کہ کچھ اس طرح کے معاملات ہو جائیں کہ جو مذہبی منافرت ہے وہ پھیلائی جائے، فرقہ وارانہ جو تصادم ہے وہ پھیلایا جائے۔ دو کام ہو سکتے ہیں ممکنہ طور پہ، جو اگر ماضی کے ان کے جو طریقہ کار ہیں ان کو دیکھا جائے تو سعودی عرب کے اندر جو محمد بن سلمان ہے ان کو جو ہے وہ اسلام دشمن قرار دے کر، جس طرح کی ان کی پالیسیز وہاں پہ چل رہی ہیں، اس طرح کا ایک گروپ کریٹ کر سکتا ہے جو کہ ان کے خلاف سعودی عرب کے اندر جو ہے وہ اس طرح کا رجیم چینج کے لیے بغاوت کا ماحول بنائے، کہ وہاں پہ اس طرح کا ماحول بن جائے کہ محمد بن سلمان جو ہے ان کی جو بادشاہت ہے وہاں پہ ان کو ختم کیا جائے، کیونکہ یہ اب جو ہے وہ ان کے مفادات میں نہیں رہی، یا پھر جو ان کے غیر اسلامی جو اقدامات وہاں پہ اٹھائے جا رہے ہیں ماڈرن سعودی عربیہ کے حوالے سے، ان کو بیس بنا کے کچھ مذہبی جو چیزیں ہیں ان کو ہوا دی جائے۔ اس کے بعد جو دوسرا کام کیا جا سکتا ہے، ایک کوئی ممکنہ طور پہ کوئی حوثی گروپ جو ہے وہ کریٹ کیا جا سکتا ہے، یمنی گروپ جو ہے وہ کریٹ کیا جا سکتا ہے، جن کے ذریعے حملے ہو سکتے ہیں ناظرین، جو ان کی آئل ریفائنریز ہیں، یعنی بڑی آئل ریفائنریز کے اوپر حملے ہو سکتے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی ایک ان کو جو ہے ایرانی بیکڈ جو ہے وہ حوثی گروپ قرار دیا جا سکتا ہے، اور یہ اٹیک کر کے اس کے بعد سعودی عرب اور ایران کے تعلقات خراب کر کے، اور پاکستان اور سعودی عرب کا چونکہ تو معاہدہ موجود ہے، تو اس کے تحت یہ پاکستان اور ایران کے جو بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں ان کو خراب کرنے کے لیے، اور یمن اور پاکستان کے تعلقات کو خراب کرنے کے لیے یہ گیم جو ہے وہ ممکنہ طور پہ چلائی جا سکتی ہے، کیونکہ یہی طریقہ کار رہا ہے انٹرنیشنل طاقتوں کا کہ وہ جب دیکھ لیتے ہیں کہ ایک مضبوط اتحاد ہے تو اس کو توڑنے کے لیے وہ ڈائریکٹ اٹیک نہیں کرتے، بلکہ وہ اندر سے ان کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس وقت پاکستان اور ایران کے تعلقات بھی کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں، اور آج تک ایران مخالف دشمنی کا جو چورن ہے وہ بیچ کر امریکہ نے اربوں ڈالر کا اسلحہ جو ہے وہ اس کو بھیج دیا ہے۔ اب ایز سون ایز پاسبل یہ جو مسلم ممالک ہیں، خصوصاً ناظرین یمن ہے اور ایران ہے، یہ دو جو شیعہ ممالک ہیں، ان کو اگر چونکہ یمن کے اندر بھی شیعوں کی زیادہ تعداد ہے، ایران کے اندر بھی، تو ان دو ممالک کو اگر اس اتحاد کا حصہ ایز سون ایز پاسبل بنا لیا جاتا ہے تو پھر آپ یوں کہہ لیجئے کہ ان کی جو گیم ہے ان کو پلٹ دیا جائے گا۔ ادروائز اس طرح کی کوئی گیم رچا کے تو پاکستان کو بھی پھنسایا جا سکتا ہے، اور سعودی عرب کے اندر رجیم چینج آپریشن جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ اور ناظرین خود امریکہ جو ہے وہ اس بات کی، سابق امریکی سیکرٹری اسٹیٹ ہیں، وہ اس بات کا اس کو ڈی کلاسیفائڈ کر چکے ہیں کہ ابھی تک تقریباً 71 مرتبہ مختلف ممالک کے اندر جو ہے وہ رجیم چینج آپریشن امریکہ نے کیے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔